अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। 19वां पारा सूरतुल फ़ुरक़ान 35 नंबर आयत से शुरू कर रहे हैं। दूसरा रकू है और ये बहुत मुख्तसर सा रकू है। तो मैं चाह रही थी कि थोड़ा सा हम ग्रामर आज ज़्यादा कर लेंगे। छोटा रकू है और इंशाअल्लाह थोड़ा इब्तदा से भी ग्रामर का करेंगे कि रेपिटिशन इज़ द मदर ऑफ स्किल। तो एक चीज़ बार बार जब बोली जाती है तो वो ज़हन में बैठ जाती है। तो इब्तदा करते हैं। बार बार वही अल्फाज आएंगे, अच्छे तरीके से याद करना है। आपके पास रिकॉर्डिंग है, जो आपको समझ नहीं आती तो आप बार बार उसको सुने और मुझसे फिर पूछिए। क्लास में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने बहुत बाद में ज्वाइन किया है, तो मैं चाहती हूँ कि उनको भी समझ आए। वलक़द आतैना, वाओ और ल अलबत्ता, क़द बेशक, तहकीक, आतैना हमने दी, जमा मुतकल्लिम, फ़ेल माज़ी मारूफ, आता युअती ईता, ये बाबे इफ़आल है। मूसा, हज़रत मूसा को, अल किताबा किताब, आतैना फ़ेल बा फ़ाइल यानी फ़ाइल ना हो गया, आतई फ़ेल हो गया और हज़रत मूसा मफ़ऊल हो गए कि जिनको किताब दी गई। अब यहाँ पे दो मफ़ऊल हैं, हज़रत मूसा भी मफ़ऊल और किताब भी मफ़ऊल। फ़ाइल पे हमेशा पेश होगी और मफ़ऊल पे ज़बर होगी। तो अल किताब, ये जो ज़बर है ये मफ़ऊल की है। हमने हज़रत मूसा को किताब दी। वाओ और जअलना, हमने बनाया। अब एक बार फिर रिमाइंडर के तौर पे आपको बता दूं कि जो कुछ हम बोलते हैं उसको लफ्ज़ कहते हैं। लफ्ज़ को कालिमा भी कहते हैं, वर्ड भी कहते हैं। कालिमा, वर्ड को कालिमा भी कहते हैं। कालिमा की 3 किस्में हैं, इस्म, फ़ेल, हर्फ। इस्म नाउन, फ़ेल वर्ब और हर्फ। ठीक है, इस्म, फ़ेल, हर्फ। अब इनकी आगे नस्लें औलादें चलेंगी। ये 3 कंटेनर्स हैं जिनसे हमने सैराब होना है। तो जो कुछ हम बोलेंगे इस्म होगा, फ़ेल होगा या हर्फ होगा। सिंपल सी चीज़ कि कोई भी नाम, किसी भी चीज़ का नाम इस्म होगा, नाउन होगा, और फ़ेल वर्ब कोई भी काम जिसमें ज़माना मौजूद हो। ज़माना कि मैंने किया, मैं कर रही हूँ, मैं करूँगी, तो इसमें ज़माना आ गया। तो ये फ़ेल वर्ब होगा। और हुरूफ ये ग्लू का काम करते हैं, एक को दूसरे से जोड़ते हैं। तो इंशाअल्लाह मैं साथ साथ में बताती जाऊँगी कि ये इस्म है, ये फ़ेल है और ये हर्फ है। अब आतैना फ़ेल हो गया, मूसा इस्म हो गया, नाउन हो गया। फिर अल किताबा, अलिफ लाम जिस लफ्ज़ के शुरू में होगा तो वो डेफिनेटली इस्म होगा। तो इस्म की पहचान के लिए अगर आखिर में 2 ज़बर, 2 ज़ेर, 2 पेश यानी तनवीन हो तो वो भी इस्म होगा, और अगर अलिफ लाम शुरू में हो तो वो भी इस्म होगा। तो ये पहचान के लिए है। और फिर हम किसी भी इस्म को हम उसका एनालिसिस करेंगे, किसी भी इस्म का, तो 4 तरीक़ों से।
4 तरीकों से हम किसी भी इस्म को देखेंगे, किसी भी नाउन को देखेंगे। तो इंशाल्लाह ये साथ साथ में चलते रहेंगे। फिर वाओ और हो गया जअलना, हमने बनाया। अब ये फेल हो गया, फेल माजी मारूफ हो गया, जमा मुतकल्लिम। इसकी गर्दान आप लोगों के पास नोट्स हैं, आप अच्छे तरीके से याद कर लें। जअलना, हमने बनाया। अब जअला से शुरू करें। जअला, जअला, जअलू, जअलत, जअलता, जअलना, जअलत, जअलतुमा, जअलतुम, जअलती, जअलतुमा, जअलतुन्ना, जअलतु, जअलना, हमने बनाया। जअला यजअलु, ये फतह यफ्तहु है। सुलासी मजीद फी के जितने अबवाब हैं उनका इसमें फ़ाइल फ़ाइलुन के वज़न पे होगा। अब जअला यजअलु जाइलुन। फिर पैसिव वॉइस मजहूल जुइला युजअलु मजऊलुन, इसमें मफ़ऊल मफ़ऊलुन के वज़न पे होगा। फिर इजअल फ़ेल अम्र हो गया, ला तजअल फ़ेल नहीं हो गया। अब फ़ेल में आपने 4 चीज़ों को याद रखना है। फ़ेल माजी, फ़ेल मुजारे जिसमें 2 ज़माने होंगे, हाल और मुस्तक़बिल, और फ़ेल अम्र किसी को हुक्म देना, और फ़ेल नहीं किसी को मना करना। तो जअलना ये जमा मुतकल्लिम फ़ेल माजी मारूफ, इस गर्दान को अच्छे तरीके से आप याद कर लें। बाब फतह यफ्तहु है। वजअलना, और हमने कर दिया। अब अल किताब को लेकर चलते हैं। तो हम किसी भी इस्म को, किसी भी नाउन को हम 4 तरीकों से उसका जायज़ा लेंगे, उसको एनालिसिस करेंगे। हालत, जिन्स, अदद, वुसअत। हालत में हम देखेंगे कि आखिरी जो हर्फ है, आखिरी लेटर बा है, बा के ऊपर ज़बर है, तो इसकी हालत क्या है? तो इंशाल्लाह नोट्स में आप देखिएगा कि ये हालत नसबी में है, यानी ज़बर है, नसब ज़बर को कहते हैं। फिर हम इसकी जिन्स देखेंगे कि मुज़क्कर है कि मुअन्नस, तो ये मुज़क्कर है। फिर हम अदद पे आएंगे, और अरबी खूबसूरत ज़ुबान, बहुत ही वसी ज़ुबान है। उर्दू और इंग्लिश में वाहिद जमा होता है, लेकिन अरबी में वाहिद तस्निया 2, वाहिद 1 हो गया, तस्निया 2 और जमा बहुत सारे, 2 से ज़्यादा जितने भी हों। तो हम इसका अदद देखेंगे, ये 1 है, वाहिद है। और वुसअत में देखेंगे, अगर अलिफ लाम शुरू में हो तो इसमें मारिफा प्रॉपर नाउन हो गया, ख़ास किताब प्रॉपर नाउन हो गया, तो अल लगने से ये प्रॉपर हो गया। तो इसकी वुसअत में देखेंगे कि इसमें मारिफा है या इसमें नकरा है। अगर किताबन होता, किताबन तनवीन आखिर में होती, तो ये इसमें नकरा होता, कॉमन नाउन। अब ये प्रॉपर नाउन बन गया। तो अभी इन्हीं चीज़ों को लेकर चलते हैं। मा साथ, हु उसके, हु इसमें ज़मीर हो गया। अखो भाई, हु उसका। अब अखो अखुन, अब ये 2 शक्लों में आएगा, अखू 3 शक्लों में आएगा, अखू अखो अखी। तो यहाँ पे अखो आया क्योंकि ये मफ़ऊल है। भाई, हु उसका, उसका भाई, तो ये मुरक्कब इजाफी हो गया। 2 इस्म हैं और एक का दूसरे से ताल्लुक़ है। उसका भाई, अखो, हु उसका। हारूना, हारून को। वज़ीरा, इसका रूट वाओ ज़ा रॉ है। अरबी में रूट्स चलते हैं तो रूट्स को आपने देखना होगा। वाओ ज़ा रॉ, विज़्र बोझ को कहते हैं,
नबूवत का बोझ उठाने वाला, मददगार, हेल्पर, हेल्पमेट, वजीर, बोझ उठाने वाला। फा बस ये हर्फ हो गया। अब वजीर, अब आखिर में तनवीन है तो डेफिनेटली ये इस्म है। अब फ जो है बस बार बार आएगा, ये हर्फ है। कुलना हमने कहा, ये जमा मुतकल्लिम फेल माजी मारूफ। क़ाल यक़ूलु बाब नसरा यंसुरु। इज़हबा, इज़हबा ये फेले अम्र तस्निया के लिए। इज़हब, इज़हबा, इज़हबू, इज़हबी, इज़हबा, इज़हबना तुम दोनों जाओ। ज़हब यज़हबू, फ़तह यफ़तहु। ज़हब यज़हबु ज़ाहिबुन फ़ाइलुन के वज़न पे। ज़ुहिब युज़हबु मज़हूबुन। इज़हब ला तज़हब फ़ेल अम्र तस्निया हो गया। इला तरफ ये फिर हर्फ हो गया। हर्फ जर जो आने वाले इस्म को ज़ेर देता है। अल कौमी मीम के नीचे जो ज़ेर है वो इला की वजह से है। इला तरफ अल कौमी कौम के मुरक्कब जारी हो गया। अल्लज़ीना वो जिन्होंने, ये इस्म मौसूल, ये इस्म की किस्म है। इस्म मौसूल, मौसूल सिला कनेक्शन को कहते हैं, आगे से जुड़ेगा वो लोग जो कज़्ज़बू जिन्होंने झुटलाया। अब ये फेल हो गया। जमा मुज़क्कर गाइब कज़्ज़बा कज़्ज़बा कज़्ज़बू। अब कज़्ज़बा युकज़्ज़िबु तकज़ीब ये बाबे तफ़ईल है, उन्होंने झुटला दिया। बी सात आयात आयतें ना हमारी, आयातिना हमारी आयात। फ बस दम्मरना तबाह कर दिया हमने। फिर ये जमा मुतकल्लिम फेल माजी मारूफ। दम्मरा युदम्मिरु तदमीर बाबे तफ़ईल है। दम्मरना तबाह कर दिया, ना हमने हम उनको तदमीरा तबाह करना। आप बहुत बार देखेंगे कि तदमीर इसमें मस्तर है। फेल के बाद दम मरना फेल हो गया, ताकीद के लिए लेकर आते हैं। ये स्ट्रेस के लिए होता है कि खूब खूब, यानी हमने बिल्कुल उनको तबाह कर दिया। दाल मीम रॉ इसका रूट है। किसी के घर में बग़ैर इजाज़त बुरे इरादे से दाखिल होना। दफ़अतन किसी चीज़ पे हलाकत डालना, बिल्कुल चूरा चूरा रेजा रेजा कर देना। अत-तदमीर अशद्दुल इहलाकी व अस्लुहु कसरु शैई अला वजहिन ला युमकिनु इस्लाहहु। तदमीर ये इहलाक हलाकत की शदीद तरीन शक्ल है कि असल चीज़ को तोड़ फोड़ देना कि इस्लाह ही मुमकिन ना रहे। व कौम नूहिन और कौम नूह को। लम्मा जब ये इस्म ज़र्फ़े ज़मान है, इस्म की किस्म है। फिर कज़्ज़बू उन्होंने झुटला दिया। कज़्ज़बा युकज़्ज़िबु तकज़ीब ये बाबे तफ़ईल है। फिर कज़्ज़बा कज़्ज़बा कज़्ज़बू जमा मुज़क्कर गाइब फ़ेल माजी मारूफ। और रसूल रसूलों को। और रसूल नाउन हो गया, इस्म हो गया। अलिफ लाम लगने से हमें यकीन हो गया कि ये नाउन है, ये इस्म है। और आखिर में जो ज़बर है ये मफ़ऊल की है, रसूलों को। अग़रक़ना गर्क कर दिया हमने, जमा मुतकल्लिम फ़ेल माज़ी मारूफ। अग़रक़ युग़रिक़ु इग़राक़ ये बाबे इफ़आल है। हम उनको। वाव और जअलना, फिर से जअलना आ गया। जअल यजअलु जमा मुतकल्लिम, जअलना फ़ेल माज़ी मारूफ। जअलना हमने बना दिया।
ہم ان کو، للناسی لوگوں کے لیے، یہ مرکب جاری ہو گیا، لام حرف جر ہے، پریپوزیشن ہے، یہ آنے والے اسم کو ناسی کو اس نے زیر دے دی۔ آیتن، آیا نشانی، عبرت ایگزامپل، واو اور اعتدنا پھر جمع متکلم، ہم نے تیار کیا، اعتدا یعتد اعتاد، ہم نے تیار کیا، للظالمین ظالموں کے لیے، عذاباً علیما عذاب دردناک، یہ مرکب توصیفی ہو گیا، عذاباً علیما یہ دونوں کی شکل سیم ہے، حالت، جنس، عدد اور وسعت میں۔ حالت دیکھیں کہ دونوں حالتیں نسبی میں ہیں، جنس دونوں کی مذکر ہے، عدد دونوں کا واحد ہے، اور تنوین لگنے سے دونوں نکیرہ ہیں۔ نکیرہ، عذاباً علیما دو یا دو سے زیادہ الفاظ کے مجموعے کو مرکب کہا جاتا ہے، اور واحد لفظ کو مفرد کہا جاتا ہے۔ اکیلا عذاباً مفرد ہو گیا، عذاباً علیما مرکب ہو گیا، اور یہ مرکب توصیفی ہے۔ پھر یہ ساتھ میں مفعول بھی ہے تو اس لیے اس پہ زبر آئی۔ واو اور آدن، اب دیکھیں سب پہ زبر آ رہی ہے تو سب مفعول ہیں، کہ آد کو، اگر ہوتا آدن تو آد نے کیا، اب آدن آد کو کیا، وثمودہ اور سمود کو، واصحاب الرسی اور کنویں والے، کنواں زمین کا رس ہے، اور دو بار قرآن پاک میں اس کا اصحاب الرس کا ذکر ہے۔ اصحاب الرس کے بارے میں کہیں صراحت نہیں ملتی، مفسرین نے کہا کہ لگتا ہے کہ اپنے نبی کو انہوں نے کسی کنویں میں بند کر دیا، اس لیے اس قوم کو اصحاب الرس کہا جاتا ہے۔ تو کچا کنواں، بڑا کنواں، وقرونن قرن کی جمع، اب آخر میں تنوین ہے، دو زبر ہیں تو یہ ڈیفینیٹلی ناؤن ہے، اسم ہے۔ قرن صدی کو، قوم کو، ہم اثر لوگوں کو، گروہ کو کہا جاتا ہے، قرین ساتھی کو کہتے ہیں، اور یہ قرون اس کی جمع ہے، قرن کی جمع ہے قرون، صدیاں، قومیں، ہم اثر لوگ۔ بینہ درمیان، ذالک اس کے، ذالک اس میں اشارہ بعید وہ، کثیرا کثرت، ہم اکثر الفاظ اپنی اردو میں بولتے ہیں، کثیر بہت، اکثر اکثریت، کثیرا بہت سے، وکلن اور سب کو، کل ہم بولتے ہیں سب، تمام، ضربنا ہم نے بیان کی، ضرب ضاد رابا مارنے کے معنوں میں آتا ہے، ضرب مارنا، سفر کرنا اور بیان کرنا، پھر یہ ضربنا، ضرب یضربو، ضرب یضربو۔ اب یہ جمع متکلم فعل ماضی معروف، تو فعل ماضی معروف کی گردان کو اچھے طریقے سے یاد کر لیجئے گا۔ ل کے لیے ہو اس کے، الامثال مثل اور مثل کی جمع ہے، امثال مثالیں، مانند نظیر، دلائل، وکلن اور سب کو، تبعنا ہم نے برباد کیا، نیست و نابود کیا، پھر جمع متکلم تبع یتبر تتبیر برباد کرنا، تتبیرا۔ پھر یہ فعل کے بعد تاکید کے لیے مصدر کو لے کر آئے، یعنی خوب خوب، تتبیرا غارت کرنا، تہس نہس کرنا، نیست و نابود کرنا، انتہائی عذاب کو کہا جاتا ہے۔ سب کو ہم نے بالکل ہی غارت کر دیا، تباہ کر دیا، نیست و نابود کر دیا۔ پھر واو اور لا البتہ، قد بے شک، یہ الفاظ بار بار آئیں گے، ان کو ایک دفعہ یاد کریں گے تو بہت بار آپ کے سامنے جب بھی یہ الفاظ آئیں گے تو آپ کو ٹرانسلیشن میں کوئی پرابلم نہیں ہوگا۔ تو یہ لام تاکید کا ہے اور قد بھی تاکید کا۔ اتو وہ آئے، علی
پر القریہ القریہ یہ مرکب جاری ہو گیا. علی پریپوزیشن حرف جر ہے. قریتی کے نیچے جو زیر ہے وہ علی کی وجہ سے ہے. قریہ بستی گاؤں. التی وہ بستی جو یہ اس میں موصول ہو گیا. امطرت برسائی گئی. میم قارا اس کا روٹ ہے مطر. مطر اور مطر بارش کو کہتے ہیں, باران رحمت کو کہتے ہیں. تو مطر اگر ہو تو وہ رحمت کی بارش, اور اگر باب افعال میں آئے امطر تو عذاب کی بارش. یہاں پہ امطر یمطر امطار یہ باب افعال ہے, اور امطرت یہ واحد مؤنث غائب فعل ماضی مجہول ہے کہ برسائی گئی, اور یہ باب افعال ہے. ماطارا بارش. السوئی برائی کی. ایول شاور بدبختی کی, قباحت کی. اور سو جو ہے ساء یسوء کا مصدر ہے. نصر ینصر. کیا پس لم نہیں. کیا حرف استفہام ہو گیا, حرف ہو گیا. پھر پس یا تو لم نہیں. یکونو وہ تھے. یرون وہ دیکھتے. رؤیت سے رآ یرا دیکھنا. یرون جمع مذکر غائب فعل مضارع معروف. وہ دیکھتے ہا اس کو. اب ہا قریہ کی طرف ہے, اس بستی کو. تو ابھی ہم نے سو کی بات کی, تو رجل السو کہتے ہیں برے انسان کو. قرآن پاک میں ہم نے پڑھا کہ علیہم دائرۃ السوء وہ انجام جو غم کا موجب ہو, یعنی برا انجام, ان پر بری مصیبت واقع ہو. بلکہ کانو وہ تھے. کانا یکونو وہ تھے, وہ ہو گئے, وہ ہوئے. تو یہ فعل ناقص ہے, فعل کی قسم ہے لیکن ناقص کی سمجھ نہیں آتی. کانو وہ ہو گئے, وہ تھے. لا یرجونا لا نہیں, یرجونا رجا اس کا مصدر ہے, امید رکھنا. لا یرجونا رجا یرجو. یرجونا جمع مذکر غائب فعل مضارع معروف, اور یہ فعل مضارع منفی ہو گیا لا لگنے سے, نہیں وہ امید رکھتے. نشور جی اٹھنے کی. نشور مصدر ہو گیا باب ناصر ینصر کا. واو اور اذا جب رؤوا وہ دیکھتے ہیں. ابھی ہم نے یرونا پڑھا تھا, اب رؤوا یہ فعل ماضی معروف وہ دیکھتے ہیں. کہ آپ کو ٹرانسلیشن کرنے میں ہر لفظ کا مطلب الگ کیا کیجئے. کہ آپ کو یہ اس میں ضمیر ہو گیا, پروناؤن ہو گیا. ان کا مطلب ویسے تو اگر ہے, لیکن آگے اگر الا آ جائے تو اس کا مطلب نہیں ہوتا ہے. اب یہ نگیٹ کرنے کے لیے یہ نافیہ ہو گیا نہیں. یتخذون وہ بناتے. اتخاذ باب افتعال ہے, وہ بناتے. کہ آپ کو, کہ اس کا مفعول ہو گیا. الا مگر. حضوا حضوا کسی سے مسخری کرنا, ٹھٹا کرنا. یہاں یہ اس میں مفعول آیا ہے حضوا, یعنی جس کا مذاق اڑایا جائے. ھذا حمزہ اس کا روٹ ہے. کیا حرف استفہام ہو گیا. ھذا یہ اس میں اشارہ قریب ہو گیا, یہ دس. الذی اس میں موصول ہو گیا, وہ جو جسے. بعث بھیجا. اللہ اللہ نے رسولہ. اب بعث اللہ رسولہ کو لے کر آئیں تو پورا یہ ایک سینٹنس ہے کہ اللہ نے رسول کو بھیجا. تو جو
پہلا جس کا جز فعل ہو تو وہ جملہ فعلیہ ہوگا. اگر پہلا حصہ، پہلا جز، پہلا لفظ اسم ہوگا تو جملہ اسمیہ ہوگا. تو بعث اللہ رسولہ، بعث فعل ہو گیا، اللہ فاعل ہو گیا کہ اللہ نے بھیجا، رسولہ رسول کو. تو بعث فعل، اللہ فاعل اور رسولہ مفعول. بعث ورب ہو گیا، اللہ سبجیکٹ ہو گیا، رسولہ آبجیکٹ ہو گیا. تو اللہ کی پیش بتاتی ہے کہ اللہ فاعل ہے، اللہ بھیجنے والا ہے، اور رسولہ کی زبر بتاتی ہے کہ رسول کو بھیجا گیا. ان کا مطلب ویسے اگر ہے، لیکن آگے جیسے لَيُضِلُّونَ جو ل ہے تو اس کے ساتھ مل کے ان اور ل بے شک ہو گیا. اس کا مطلب کادا قریب تھا، کادا یکادو قریب ہونا. لا البتہ یضلُّ وہ گمراہ کر دیتا، وہ بھٹکا دیتا، ضلالہ سے، نہ ہم کو، ان سے، آلہہ الہ کی جمع معبود جس کی پوجا کی جائے، جس سے محبت کی جائے. لو اگر، لا نہیں، ان کے، صبرنا ہم صبر کرتے، صبر یصبر باب ضرب یضرب، صبر یصبر صبرن صابرن، صبر یصبر مصبور، اصبر لا تصبر. تو جمع متکلم فعل ماضی معروف. علیہا اس پر، علا پر، ہا اس کے، واو اور سوف ان قریب، یعلمون علم یعلم، سامع یسمع، یعلم یعلمان یعلمون فعل مضارع جمع مذکر غائب. علم یعلم علما، عالم، علم یعلم معلوم، اعلم لا تعلم. حین جس وقت، یغون وہ دیکھیں گے، پھر رأى یرا یرون وہ دیکھیں گے، العذاب عذاب کو. الف لام بتاتی ہے کہ عذاب نون ہے. من کون حرف استفہام ہو گیا. اضل زیادہ بھٹکا ہوا ہے، سبیلا راستے کے لحاظ سے. کیا، رأیتا تم نے دیکھا، فعل با فاعل ہو گیا. من جو جس نے، اس میں موصول ہو گیا. اتخذ اس نے بنایا، اتخاذ باب افتیال. الہ معبود، ہو اپنا، اس کا. ہوا کہتے ہیں خواہش نفس کو، ہو اس کی یعنی اپنی خواہش کو. کیا، پس انت آپ، تم، تکونو کانا یکونو ہونا ہوں گے، علیہ اس پر، وکیلا کارساز، نگہبان، ذمہ دار. ام کیا، تحسبو تم گمان کرتے ہو، تم سمجھتے ہو، تم خیال کرتے ہو. ان کأن، لیتا، لاکن، لعل آنے والے اسم کو زبر دیتے ہیں. اکثر پہ جو زبر ہے وہ انا کی وجہ سے ہے. حروف مشبہ بالفعل. ان اکثر بے شک، انا بے شک، یقیناً، اکثر اکثریت میجورٹی، اکثرہم ان میں سے اکثر، موسٹ آف دیم، یسمعون سامع یسمع، یسمعون جمع مذکر غائب فعل مضارع معروف. او یا یعقلون وہ عقل رکھتے ہیں، عقل کہتے ہیں سمجھنا، باندھ کے رکھنا. یعقلون جمع مذکر غائب، پھر فعل مضارع معروف. عقل یعقل باب ضرب یضرب. ان کا مطلب اگر، اللہ آنے سے اس کا مطلب نہیں ہو گیا. ہوں وہ سب، اللہ مگر، طرح، مانند کا پریپوزیشن حرف جر ہو گیا. الانعام نعم کی جمع، نعم مویشی، جانوروں کی طرح. نعم کی جمع انعام.
بلکہ ہم وہ اضل زیادہ گمراہ ہیں سبیلا راستے کے لحاظ سے.